अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ वलाना एक और व्लॉग के साथ। नाजरीन, जिस तरह मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग में आपसे वादा किया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में मैं एक अलग नशिस्त करूंगा और आपसे बताऊंगा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जारी सर्कस में इस वक्त क्या क्या तमाशे हो रहे हैं और वहाँ उन्हें कौन सी मुसीबत पड़ी हुई है, कहाँ उनके लिए मसाइल पैदा हुए हुए हैं। क्योंकि मैंने इलेक्शन 8 फरवरी के इलेक्शन होने से पहले 2 व्लॉग किए थे और मैंने पहले बताया था कि इलेक्शन कमीशन में ये हो रहा है, ये होने वाला है। और मैंने बाकी भी मीडिया के लोग, मैं चाहता था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर तवज्जो रखें, लेकिन ज़रा वो बिज़ी होते थे कवरेज के हवाले से। इलेक्शन कमीशन में इस वक्त जितनी ये धांधली का सारा सिलसिला है, सबसे बड़ी और सबसे नुमायां नाअहली जो है वो हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है। ये फॉर्म 45, 47, ये सारा कुछ जो है, ठीक है कराने वाले कोई होंगे, कोई पीछे होगा, लेकिन फिजिकली ऑन ग्राउंड क्या कुछ हो रहा है ये उनकी नाअहलियाँ और नालायकियाँ हैं। और एक और ताज़ा तरीन नाअहली अभी इस व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा। पहले बात करते हैं कि ये जो कमिश्नर चट्टा साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कहा है कि धांधली मैंने की है इस्लाम पिंडी डिवीजन के 13 MNAs के और 26 MPs के हलकों में, उस पर एक प्रोब कमेटी बनाई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। और उस प्रोब कमेटी के सरबराह हैं निसार दुरानी साहब जो सिंध के मेंबर हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, और उनके साथ सेक्रेटरी सैयद आसिफ हुसैन और स्पेशल सेक्रेटरी ज़फ़र इकबाल हुसैन और एडिशनल डायरेक्टर जनरल लॉ, ये 3 बंदे उस कमेटी में हैं। हेड कर रहे हैं निसार दुरानी साहब जो सिंध के मेंबर हैं, और इन्हें कहा गया है कि 3 दिन के अंदर अंदर आपने रिपोर्ट देनी है। अब 3 दिन के अंदर अंदर क्या वो जिनके इस वक्त कब्ज़े में हैं कमिश्नर चट्टा साहब, उन्हें उनके सामने पेश किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, कैसे वो अपने या आर से के इंटरव्यूज सिर्फ करके या आर से मिल के, जो 4-5 डिस्ट्रिक्ट्स के आर हैं उनसे मिल के वो अपनी कोई रिपोर्ट तरतीब देंगे, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन ये जो टीम बनाई गई है, ये राजा सिकंदर सुल्तान साहब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, जिन पे इल्ज़ाम लगाया है कमिश्नर चट्टा साहब ने कि वो इस धांधली में मुलव्वस हैं, और जिस तरह उन्होंने दावा किया, उन्होंने कहा है कि मुझे भी कचहरी चौक रावलपिंडी में फांसी पे लटकाया जाए और इन साहब को भी साथ लटकाया जाए। तो राजा सिकंदर सुल्तान साहब ज़ाहिर है इन सारे इल्ज़ाम से बचने के लिए उन्होंने जो प्रोब कमेटी बनानी थी वो अपने फेवरेट अफसरों पे बनानी थी। तो बिल्कुल ये सैयद आसिफ हुसैन साहब, ज़फ़र इकबाल हुसैन साहब और निसार दुरानी और एडिशनल डायरेक्टर जनरल लॉ जो चारों बंदे हैं वो बिल्कुल उनके अपने घर के बंदे हैं। वो प्रोब कमेटी उनकी जो देगी उसमें उन्होंने बिल्कुल कहना है जी इलेक्शन कमीशन ने कुछ नहीं किया, सब ठीक हुआ है, ये लियाकत चट्टा साहब को जो है उनका मेडिकल चेकअप कराया जाए, उनके कोई मसाइल है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। और आर से भी हमने मीटिंग इंटरव्यूज़ लिए हैं, तमाम चकवाल, जेलम, तलागंग, मरी और पिंडी के आर से भी, वहाँ से भी हमें कुछ नहीं मिला। ये प्रोब कमेटी की रिपोर्ट अभी से भी हमें पता चल रही है कि ये क्या होगी, लेट्स सी। इसके अलावा एक और दिलचस्प काम यह हुआ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इन सारे चक्रों में पड़ा हुआ था, तो उन्होंने लोगों के जो जीते हुए लोग थे उनके नोटिफिकेशंस करने का काम इंतहाई सुस्त रवि से वो कर रहे थे, क्योंकि उन्हें क्लियरेंस नहीं मिल रही थी। और शायद इनके आर के जीतने वाले उम्मीदवारों के नोटिफिकेशन इसलिए भी रोके हुए थे क्योंकि जीतने वालों पे काम हो रहा है। कौन काम कर रहा है? हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, हमारी ISI, DGI नदीम अंजम साहब की टीमें जो है पूरे पाकिस्तान में दनाती फिरती हैं और जीते हुए लोगों को पकड़ के और उन्हें प्रेशराइज करके कहीं ना कहीं जरिए से उनसे पूछा जा रहा है कि हाँ आप PTI छोड़ोगे या नहीं छोड़ोगे, अगर छोड़ोगे तो क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी और हम क्या चाहते हैं, अगर नहीं छोड़ोगे, वहाँ रहोगे तो हमारे लिए क्या खिदमत सर अंजाम दोगे। क्योंकि इन्होंने सबको छुड़वाना ज़रूरी नहीं है, कुछ लोगों को वहाँ रख के भी उनसे खिदमत देना मकसद होता है। तो इसलिए वो सब के साथ डीलिंग्स तय हो रही हैं, डील्स हो रही हैं, और जब तक वहाँ से क्लियरेंस नहीं आएगी उन डील की, उस वक्त तक इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन नहीं दे रहा था। अब उन्होंने किया क्या था कि कल शाम तक, हफ्ते की शाम तक 113 लोगों के नोटिफिकेशन उन्होंने दिए हुए थे। उन 113 में से ज़्यादा थे पीपल्स पार्टी के, मुस्लिम लीग नून के, MQM के, उन लोगों के तो उन्होंने दे दिए थे। जो PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद थे और वैसे जो आज़ाद थे उनमें से वो रोके हुए थे उनके नोटिफिकेशन। हालांकि इलेक्शन तो सबका 8 फरवरी को हुआ था और रिजल्ट भी आपने दे दिया, तो उसके बाद आपने नोटिफिकेशन क्यों रोके हुए थे? साफ ज़ाहिर है वहाँ उनके साथ उन पर प्रेशराइज उन्हें करने के लिए, और किस लिए। उन 8 में से कल शाम, हफ्ते की शाम तक जो 8 जारी किए गए थे उनमें से एक राजा खुर्रम नवाज थे जो इस्लामाबाद से इलेक्ट हुए और वो तो मुस्लिम लीग नून ज्वाइन भी कर चुके हैं। इसके अलावा सिर्फ 7 जो थे वो PTI के हमायत याफ्ता या कोई दूसरे आज़ाद जो टोटली आज़ाद हैं, जिस तरह रज़ा या थराज हैं, वो वाकई आज़ाद थे, उनको किसी की हमायत नहीं हासिल थी। इस तरह के और PTI के टोटल मिला के और खुर्रम नवाज इंक्लूडिंग 8 बंदों के सिर्फ नोटिफिकेशन हुए थे, बाकी के सब के रोके हुए हैं क्योंकि उन पर काम हो रहा है, उनको प्रेशराइज किया जा रहा है।
کل شام کو ایک اسلام آباد کے نامی گرامی رپورٹر نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ترجمان کو فون کیا اور انہوں نے کہا کہ حضور آپ نے نوٹیفیکیشن کیوں نہیں کیے، کیوں لوگوں کے نوٹیفیکیشن روکے ہوئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی کہ میں چھٹی کا دن ہے، میں شام یہ وہ ادھر ادھر کرتے کراتے ان کو فون بند کر دیا گیا، اور اس کے بعد گھنٹے ڈیڑھ بعد دیکھا گیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دھڑا دھڑ نوٹیفیکیشن کرنے شروع کر دیے۔ جی ہاں، میں اتھینٹک رپورٹ آپ کو دے رہا ہوں کہ اس رپورٹر کی فون کال جانے کے بعد دھڑا دھڑ نوٹیفیکیشن ہونا شروع ہو گئے، اور ہفتے کی رات 11 بجے تک 36 پی ٹی آئی کے جو حمایت یافتہ ایم این اے تھے منتخب، ان کے نوٹیفیکیشن کر دیے گئے۔ کن لوگوں کے کیے گئے؟ وہ ان لوگوں کے کیے گئے جن کے بارے میں انہیں یقین ہے کہ انہیں پریشرائز نہیں کیا جا سکتا، ان کی ہمدردیاں نہیں بدلائی جا سکتی، اور ان پہ کسی قسم کا دباؤ کام نہیں کرے گا۔ ان میں بیرسٹر گوہر علی خان ہے جو اس وقت قائم مقام چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے، قائم مقام تو نہیں الیکٹڈ وہ بتاتے ہیں۔ پھر افضل مروت صاحب ہیں، شیر افضل مروت، ظاہر ہے انہیں بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اسد کیسر ہیں، شہریار افریدی ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، اور باقی بھی جو 36 جن لوگوں کے کیے گئے ہیں وہ سارے ایسے لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے جنہیں توڑا نہیں جا سکتا، جنہیں توڑا جا سکتا ہے یا جن سے کچھ منوائی جا سکتی ہے بات، ان کے ابھی تک نوٹیفیکیشن ہولڈ کیے ہوئے ہیں، اور زیادہ یہ کے پی کے کیے گئے ہیں، باقی پنجاب والے تو ابھی آرام سے بیٹھے۔ تو یہ وہاں سرکس میں کام چل رہا ہے۔ دوسرا، اس کے علاوہ جو کیسز پینڈنگ ہیں ان کے نوٹیفیکیشن بھی ہو رہے ہیں۔ فار ایگزامپل این اے 130 نواز شریف صاحب کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، اور جس دن ہوا تھا اس دن ایک نشست میں بیٹھ کے پوری شریف فیملی کے خاندان کے، نواز شریف کا، شہباز شریف کا، مریم کا، حمزہ کا، سب کے نوٹیفیکیشن ایک دن میں ہوئے تھے، اور یہ بھی ایک چمتکار ہے۔ اس سرکس میں یہ بھی ایک سلسلہ چل رہا ہے۔ ایک اور جگہ پھنسی ہوئی ہے بری طرح ہمارا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی مینجمنٹ، اور وہ ہے کہ سندھ اور بلوچستان کے ٹریبونل تو انہوں نے بنا دیے ہیں، لیکن پنجاب میں اور کے پی کے میں ابھی تک الیکشن کمیشن کو اپنے ٹریبونل میں بندے بنانے میں ناکامی ہو رہی ہے۔ انہیں شاید اپنے کام کے، اپنی مرضی کے بندے نہیں مل رہے۔ بندے تو ظاہر ہے متعلقہ چیف جسٹس صاحبان جو ہیں، چیف جسٹس کے پی کے اور چیف جسٹس پنجاب نے دینے ہیں کہ یہ ہمارے جج صاحبان اویلیبل ہیں، ان پہ آپ الیکشن ٹریبونل بنا لیں جہاں ان کے پاس کیسز لگنے ہیں۔ سندھ کے اور بلوچستان کے ہائی کورٹس نے بندے دے دیے ہیں، وہاں الیکشن ٹریبونل بن گئے ہیں، اور وہاں کیسز جانا شروع ہو جائیں گے، اس کی سماعت بھی شروع ہو جائے گی۔ لیکن پنجاب اور کے پی کے میں ہمارے چیف الیکشن کمشنر صاحب اور ان کی ٹیم کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ صوبوں سے نام نہیں دیے گئے، اور اگر دیے گئے ہیں تو ان کی کلیئرنس نہیں ہوگی، یا وہ مرضی کے نہیں ہیں، ان سے وہ مرضی کے نتائج نہیں حاصل کر سکتے، اس لیے کے پی کے اور پنجاب کے ابھی تک الیکشن ٹریبونل نہیں بنے، اور اس وجہ سے آپ کو یہ ہم اطلاع دے رہے ہیں کہ سرکس میں یہ کام جاری ہے کہ ججز تو مل نہیں رہے، اگر مل رہے ہیں تو وہ کام کے نہیں ہیں۔ جو ہی کام کے مل جائیں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، سندھ کے اور پنجاب کے اور کے پی کے بھی الیکشن ٹریبونل بن جائیں گے۔ اس کے علاوہ وہاں ان کے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے میڈیا آفس میں کیا سرکس چل رہی ہے، اس پہ کل یا پرسوں ایک اور میں ولاگ کروں گا، کیونکہ آپ لوگوں کی خواہش بھی ہوتی ہے، کوشش بھی ہوتی ہے، اور آپ لوگ ہمیشہ باور کراتے رہتے ہیں کہ لمبے ولاگ نہ کریں، اس لیے میں کوشش کروں گا کہ اس میڈیا آفس، الیکشن کمیشن کے میڈیا آفس میں کیا سرکس چل رہی ہے اور وہاں کیا کھینچا تانی ہے اور کس طرح کا معاملات ہیں، اس پہ الگ بات کر لیں گے، کیونکہ کل تک ایک دو اور کہانیاں الیکشن کمیشن کی ہمارے ہاتھ لگ جائیں گی، وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس وقت تک اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا اسی طرح خیال رکھیے گا جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا خیال رکھا جائے، اور اگر آپ خیال رکھنے میں اسی طرح مخلص ہیں اپنا اور اپنے احباب کا، تو پلیز ہمارا بھی خیال رکھیں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کے عوام کے دل کی بات کرتے ہیں تو پھر یقیناً یہ پاکستان کے عوام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچنی چاہیے اور ہمارا چینل پہنچنا چاہیے۔ سبسکرائب بھی کریں اور کامنٹ سیکشن میں بتایا کریں کون سی چیز آپ کو اچھی لگ رہی ہے، کون سی نہیں اچھی لگ رہی، اور شیئر کریں گے دوستوں کے ساتھ تو یقیناً وہ بھی ہمارے ساتھ جڑ جائیں گے اور ہماری بات زیادہ سے زیادہ پاکستان کے عوام تک پہنچے گی۔ اجازت چاہیں گے، خدا حافظ۔